आज आपके चेहरे पे रौनक भी आ रही है, तो लेवल प्लेइंग फील्ड भी आपको दी जाएगी या सबको जो है, हम क्या तवक्को रखें? आप सबको इलेक्शन की चांद मुबारक हो। और मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत बड़ा कामयाबी है कि आज इलेक्शन कमीशन ने बाकायदा ऐलान किया है कि फरवरी 8 को इलेक्शन होगा, तो इंशाअल्लाह ताला ज़रूर फरवरी 8 को इलेक्शन अब होना चाहिए। बेहतर ये होता कि सुप्रीम कोर्ट या किसी और इदारा को मुदाखलत करना नहीं पड़ता और ख़ुद ब खुद ये कदम इलेक्शन कमीशन ले लेता, लेकिन अब जैसे भी हुआ हो गया है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपना जो कैंपेन है और अवाम के साथ जो हमारा सिलसिला है, राब्ता है, वो जारी रहेगा। छोटे से दो सवाल। एक ये कि आपको कैसे पता चला, आपने कुछ दिन पहले कहा था इलेक्शन कमीशन को तारीख दे दो वरना कोई और तारीख देगा, लग रहा है कि आपको कुछ पता था? नहीं, मुझे सुप्रीम कोर्ट का नाम ये पता, मैं बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट में था, मगर मुझे ये भी पता नहीं था कि ये केस साथ साथ चल रहा था उस वक्त। और इलेक्शन कमीशन को मेरा तजवीज़ था कि कोई और इदारा ये कदम लेने से पहले कि वो खुद करें। जहाँ तक आपका लेवल प्लेइंग फील्ड की सवाल है, वो मैं आपसे पूछता हूँ कि आप मुझे एक इलेक्शन बताएं जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को लेवल प्लेइंग फील्ड मिला है, तो फिर हम क्यों ये उम्मीद रखें कि इस इलेक्शन में लेवल प्लेइंग फील्ड मिलेगा। हम इंशाअल्लाह ताला माजी में भी, चाहे वो 88 का इलेक्शन हो, चाहे वो 2007 की इलेक्शन हो, हमने लेवल प्लेइंग फील्ड ना होने के बावजूद बजाय हमने हुकूमत बनाए थे और इंशाअल्लाह ताला अगला साल, अगली बारी पाकिस्तान ये बता दीजिएगा नून लीग के हवाले से बातें गर्दिश कर रही हैं कि एक दफ़ा फिर क्या सेलेक्टेड वज़ीर आज़म बनाया जाएगा, शहबाज की सूरत में या नवाज की सूरत में? एक तो पार्टी को मैं थोड़ा सा कबूल है। आज हम इधर आए हैं सियासी बातें कम करने के लिए, इस अच्छा काम को, नेक काम को हमने आपके तवज्जो, मीडिया का तवज्जो दिलवाना था। जहाँ तक दूसरी सियासी जमात हैं, अब वो उनकी मर्जी है कि वो अपना बयानिया क्या बनाए और किस तरीके की सियासी। ये बताइए जो न्यूट्रल थे क्या अभी भी न्यूट्रल हैं? वो आप मुझे बता दें। अच्छा, ये मौलाना फजल रहमान ने कल कहा है कि इलेक्शन अच्छी बात आ गई है, लेकिन इलेक्शन होते हुए कहीं नजर नहीं आ रहे। उन्होंने कहा है कि बिल्कुल इलेक्शन कहीं नजर नहीं हो। आप मौलाना फजल रहमान साहब से ये सवाल पूछे। मेरा ख्याल में मौसम भी सही है और डेट भी आ चुका है, तो अब इलेक्शन जरूर होंगे। पीपल्स पार्टी कि फलस्तीन मामले पर दुनिया अब तक खामोश है, आखिर इनके ज़मीर कब जागेंगे, कब आवाज़ उठाएंगे? एक तो मैं समझता हूँ कि दुनिया के या मुख्तलिफ ममालिक के अगर उनके वज़ीर आज़म या सदर खामोश ज़रूर होंगे, लेकिन अवाम खामोश नहीं है। मग़रिब से लेके ईस्ट तक जो है दुनिया के अवाम, ख़ास तौर पे नौजवान, वो सरापा एहतजाज है और वो जगह जगह अपने हुकूमतों को ये पैगाम दे रहे हैं कि वो फ़लस्तीन के अवाम, फ़लस्तीन के मज़लूम अवाम के साथ खड़े हैं। और इस वक्त जो गज़ा में हो रहा है वो पूरी दुनिया के सामने है और ये तारीख़ में पहली बार हो रहा है कि हम अपने सोशल मीडिया पे जेनोसाइड देख रहे हैं। अब दुनिया पे ये फ़र्ज़ है, वो जो ममालिक इंसानी हकूक़ पे बात करते थे, जो मुझे लेक्चर्स देते थे जब मैं वज़ीर ख़ारजा था इंटरनेशनल लॉ पे, और जैसे यूक्रेन में इंटरनेशनल लॉ वायलेट हो रहा है, तो अब उनको एहसास होना चाहिए कि किस तरीके से, किस जुल्म के साथ गज़ा में ना सिर्फ़ इंटरनेशनल लॉ मगर इंसानियत को जिस तरीके से वो बच्चे को कत्ल कर रहे हैं, नस्ल कैसी की जा रही है। चेयरमैन साहब, मेरा सवाल ये है कि हमारे मुल्क में एक फैसला हुआ है जो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं उनको निकालने का। सिंध खास तौर पे ये बोझ बहुत ज़्यादा बर्दाश्त करता है। हमारे वज़ीर आला साबिक़ का कहते रहे हैं कि बहुत बड़ा बर्डन है सिंध, माशी बर्डन है, माली बर्डन है। जो लोग इलीगली यहाँ पे ठहरे हुए हैं उनके बारे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का क्या मौक़िफ़ है? देखो, जहाँ तक इस इशू है, इस पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मौक़िफ़ काफ़ी देर से
واضح ہیں اور کوئی کسی بھی الیگل کام ہو کوئی جماعت اس کے ساتھ نہیں دے سکتے ہیں، مگر جو اس وقت ہو رہا ہے اور جس طریقے سے یہ قدم اٹھایا جا رہا ہے اس پہ میرا خیال میں تبصرہ ہو سکتا ہے کہ انسانی حقوق کے بارے میں پاکستان پیپلز پارٹی خاص طور پہ ہمارا ہیومن رائٹس پہ ہمارا ایک بہت سخت موقف ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اب قانون پہ اگر عمل درآمد ہونا ہے وہ تو ضرور ہو، مگر ہم انسانی حقوق کا خیال رکھا جائے، اور وہ اس وقت اس پہ بہت سے سوال اٹھ رہے ہیں۔ جس لیول پلینگ فیلڈ کی آپ بات کر رہے ہیں، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو بھی وہ لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ الیکشن میں ملنی چاہیے؟ پاکستان اصولی طور پہ تو ہر سیاسی جماعت کو لیول پلینگ فیلڈ ملنا چاہیے، لیکن جو پی ٹی آئی ہے وہ اس کی بنیاد جو ہے وہ ایک اس قسم کی سیاست کا تھا جس میں ان کے لیے تو لیول پلینگ فیلڈ باقی سب کے لیے نہ ہونے کا ایک سوچ تھا یا ایک سلسلہ تھا۔ آپ نے 2018 کا الیکشنز دیکھے تو اب اگر ایک الیکشن میں ان کو کچھ تکلیف ہے تو ویلکم ٹو دا کلب۔ بلال صاحب، پنجاب میں نواز شریف کے آنے کے بعد کیا وہاں پہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کا اتحاد متوقع ہے یا نہیں؟ پاکستان پیپلز پارٹی نے پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی، جہاں تک اتحاد کے سوال ہے، اس پہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ایسے کوئی فیصلہ اب تک نہیں لیا۔ مساق جمہوریت ہو سکتا ہے پی ٹی آئی سے؟ مساق جمہوریت پہ میں سمجھتا ہوں کہ سارے جماعتیں کو آنا چاہیے، اور ویسے اچھی بات ہوگی اگر پی ٹی آئی بھی مساق جمہوریت کو قبول کرے۔ میں جہاں سے ہوں، جہاں اسلام آباد، کراچی، پشاور سے شاہد نواب ہوں میں، اور آج پہلی بار آپ کے سامنے مخاطب نئی شرٹ پہن گیا ہوں جناب۔ تھینک یو۔ اور ایک سید زادے ہمارے شہزادے سابق وزیر اعلیٰ جناب مراد علی شاہ صاحب کھڑے، اور آپ کے رائٹ میں بھی ایک سید زادے۔ سوال یہ ہے اللہ کرے کہ آپ کو لیول پلینگ فیلڈ ملے، لیکن میں یہ چاہتا ہوں کراچی میں جو جے ڈی سی کام کر رہی ہے اور سب کے لیے کر رہی ہے اور فری میں کر رہی ہے، اور آپ اس کے ساتھ سپورٹ کر رہے ہیں، تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ آپ کو بھی ملے، میں آپ کے ساتھ کروں، میں لکھوں گا، لیکن ہم بھی چاہیے کہ ملک کے سب سے بڑے شہر کراچی کے کھلاڑیوں کو پلینگ فیلڈ ملے۔ سر گراؤنڈ بہت مہنگے ہیں، یہ اس کی توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ آپ کے اپنے بلدیہ عمر کراچی کے گراؤنڈ شہر کراچی میں بہت مہنگے ہیں، آپ کچھ ایسا کریں، شاہ صاحب کریں۔ بالکل پلینگ فیلڈ آپ نے بڑا صحیح پوائنٹ اٹھایا ہے، اور پبلک کے لیے پبلک سپیسز جو ہے خاص طور پہ نوجوانوں کے لیے ضرور ہونے چاہیے، تاکہ وہ ایک مثبت، ایک پازیٹیو ایکٹیویٹیز میں انگیج ہو، جیسے کھیل ہے، اسپورٹس ہے، دوسرے ایسے